सबसे पहले मैं तारिक फजल चौधरी साहब आपसे ये जानना चाहूँगा कि चलें हमारा IMF के साथ एक मुआहदा तय पा गया, मुईशत तो संभल गई, लेकिन ये जो जजेस एक दूसरे को खतूत लिख रहे हैं, पहले मंसूर अली शाह साहब ने ख़त लिखा काजी फाजीसा साहब को, अब काजी फाजीसा साहब ने ख़त लिख दिया मंसूर अली शाह साहब को। उसमें उन्होंने बताया जी कि आपने जो मेरे पे इल्ज़ाम लगाया है कि मैंने एक सीनियर जज याहिया अफरीदी साहब को नज़रअंदाज करके और एक जूनियर जज जस्टिस अमीनुद्दीन साहब को कमेटी में शामिल किया है, तो ये आपका इल्ज़ाम गलत है। ऐसा लग रहा है कि कोई कंफर्म किए बगैर ही एक दूसरे पे इल्ज़ामात लगाए जा रहे हैं। आपको नहीं लगता कि पाकिस्तान की जो अवाम है उनका अदालतों से एतमाद उठ जाएगा अगर ये सूरत हाल बेहतर ना हुई? जी बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मीर साहब बहुत शुक्रिया, आपने प्रोग्राम में दावत दी। सबसे पहले तो जहाँ से आपने अपने प्रोग्राम का आगाज़ किया, ये कौम को कोई, मैं ऐसे तो नहीं समझता कि कोई मुबारकबाद देने की घड़ी है, लेकिन ये खुशाइंद ख़बर ज़रूर है पाकिस्तान के लिए। खुशखबरी है कि हमारा IMF के साथ जो एक मुआहदा तय पाया था वो अब अपनी अमली शक्ल इख्तियार कर चुका है और $7 अरब का जो ये मुआहदा है ये आज अपनी हतमी शक्ल में सामने आ चुका है IMF के साथ, और $1 अरब जो है फ़ौरी तौर पे रिलीज़ हो रहा है। तो ये गवर्नमेंट की उन कोशिशों का हिस्सा है कि जो मुल्क में इस वक्त जो बैठी हुई एक मईशत है उसको मुस्तहकम करने के लिए हम अपने इत्तेहादी जमातों के साथ मिल के कोशिश कर रहे हैं, और इंशाअल्लाह इससे आगे भी खुशखबरियाँ आएंगी। कौम जो है वो जिन मसाइल का शिकार है उससे हम बखूबी आगाह हैं, महंगाई का जिन, उनके साथ मईशत से जुड़े हुए और मसाइल, तो इंशाअल्लाह हमें उम्मीद करनी चाहिए और हम दिन रात कोशां हैं कि कौम के लिए मज़ीद खुशखबरियाँ भी लेके आएँ, उनकी ज़िंदगी में मज़ीद आसानी लेके आएँ। दूसरी बात जो है वो ये है कि आपने 2 दफ़ा ये बात कही कि चले मईशत तो संभल गई, अल्हम्दुलिल्लाह मैं इस पर शुक्र अदा करता हूँ अल्लाह ताला का, लेकिन मीर साहब मईशत संभल तब सकती है जब पाकिस्तान में मुस्तकिल बुनियादों के ऊपर सियासी इस्तेहकाम आएगा, जिसे हम पॉलिटिकल स्टेबिलिटी कहते हैं, और वो ना होने की कुछ और वजूहत अपनी जगह पे हैं, लेकिन एक वजह वो भी है जो आपने बात बताई है कि सुप्रीम कोर्ट के जो ऑनरेबल जजेस हैं वो एक दूसरे को ख़त व किताबत के ज़रिए मुखातिब कर रहे हैं और वो ख़त मीडिया पे भी रिलीज़ हो रहे हैं। अब यकीनन वो एक ऐसा इदारा है जो हमारे जो आइन के हमारे जो स्टेट के सतून हैं उनमें से एक है अदलिया, और सुप्रीम इदारा है, तो उस हवाले से वो सारे एक ही छत के नीचे बैठते हैं, सारे हमारे लिए बहुत ऑनरेबल हैं। तो ये मामलात उनके जो बाहमी गुफ्तगू या बाहमी किसी भी मामले के ऊपर इख्तलाफ है, ये अगर इदारे के अंदर रहे तो बेहतर है। और मीडिया के ऊपर फिर आपको पता है उसके ऊपर बहस शुरू होती है और उसके ऊपर तरह तरह की बातें, और उसमें सियासी जमातें भी इन्वॉल्व हो जाती हैं। जैसे कि इमरान खान साहब ने जस्टिस मंसूर साहब के हवाले से कहा कि हम आपको मुकम्मल बैक करते हैं। भाई किसी भी जज के हवाले से ये बात आप नहीं कह सकते कि हम आपको बैक करते हैं, हम आपको सपोर्ट करते हैं, मुस्लिम लीग नून फलां जज के पीछे खड़ी है, ये तो आप उस मनसब को पोलिटिसाइज़ कर रहे होते हैं। तो लिहाजा मैं समझता हूँ कि ये रवैया भी ठीक नहीं है सियासी जमातों का, लेकिन उन्हें मौका मिल जाता है कि फिर वो यस नो में, प्लस माइनस में, इस तरह की डिबेट के अंदर इंडल्ज होते हुए अपनी पॉलिटिकल जो फिर उसके आगे इंटरेस्ट भी आ जाते हैं, उनको मद्देनज़र रखते हुए बयानातबाजी शुरू हो जाती है। तो ये कोई बहुत अच्छा मैं समझता हूँ कि अमल नहीं है। अदलिया से कौम जो है उसे बहुत सारी उम्मीदें हैं, और इस सिस्टम को अपने ट्रैक पर रखने के लिए अदलिया का मुतवाज़न होना, मुकम्मल तौर पे गैर जानिबदार होना, ये अज़हद ज़रूरी है। और इंशाअल्लाह हमारी जो कोशिशें हैं, अभी हम एक कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट की भी बात कर रहे थे, उससे भी बहुत सारी ऐसी चीज़ें हैं कि जो आइन के अंदर इस सिस्टम को स्टेबलाइज़ करने के लिए, मुतवाज़न करने के लिए, और इसमें पार्लिमान के किरदार को मज़ीद वाज़े करने के लिए और मौसर बनाने के लिए वो ज़रूरी हैं। और हम उम्मीद करते हैं कि अपोजिशन की पार्टीज़ भी पार्लिमानी किरदार को मजबूत बनाने के लिए, आइन को मज़ीद मजबूत करने के लिए वो इसमें साथ देंगे इंशाअल्लाह। जी, सेनेटर हुमायूं मोहम्मद साहब, तारिक फजल चौधरी साहब कह रहे हैं कि कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट जो है उसके लिए भी उनको तवक्को है कि अपोजिशन उनका साथ देगी। तो ये कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट के लिए सुना है कि इजलास जल्द बुलाया जाएगा, तो जब इजलास बुलाया जाएगा तो आपको लगता है कि कौम की तवज्जो हट जाएगी जो सुप्रीम कोर्ट के जजेस की जो आपस में लड़ाई चल रही है, तो कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट पे जो पार्लियामेंट का इजलास होगा, आपको लगता है कि उससे पाकिस्तान में पॉलिटिकल स्टेबिलिटी आ जाएगी? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, इय्याका नाअबुदु व इय्याका नस्तईन। देखिए हामिद मीर साहब, सबसे पहले तो आपने जो अपना स्टेटमेंट स्टार्ट किया था कि अवाम का एतबार उठ जाएगा इस जुडिशरी से, मुझे गा पे थोड़ा सा अजीब सा लग रहा था। मैं तो समझता हूँ उठ गया था, है,
کیونکہ جس لحاظ سے ہم لوگوں کا پورا سسٹم یہ ناانصافی اور ظلم پہ چل رہا ہے، اور دیٹ از گوئنگ اگینسٹ، یہ یاد رکھیں حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اس کا کہا تھا کہ اگر وہ معاشرہ یا وہ سسٹم کبھی نہیں چل سکتا جس کے اندر ظلم ہو، اور ظلم کا مطلب ناانصافی ہو. تو ہمارے یہاں پہ ظلم ہے اور ہمارے یہاں پہ ناانصافی ہے. میں مثال دیتا ہوں ناانصافی کی. کانسٹیٹیوشن جس کی ہم سب لوگ باتیں کرتے ہیں، ہم کہتے ہیں کہ ہم لوگ اس کانسٹیٹیوشن کو بچانے کے لیے، کانسٹیٹیوشن کہتا ہے کہ آپ جو جنرل الیکشن کے اندر ریزرو سیٹ، جو ریزرو سیٹس ہیں اس کا تعین جنرل الیکشن کی بیسس پہ ہوگا. تو پھر رحیم یار خان کی جو سیٹ ہوئی ہے اس کی بیسس پہ ایک ایکسٹرا سیٹ کیوں ملی ہے؟ یہ تو انکانسٹیٹیوشنل سیٹ دی گئی ہے. اور یہ الیکشن کمیشن نے کیوں دی ہے؟ ہم کیوں انکانسٹیٹیوشنل چیزوں کو کانسٹیٹیوشنل بنا کے، دوسرے لفظوں میں حرام چیزوں کو حلال چیزوں کے اندر لپیٹ کے کیوں پیش کرتے ہیں؟ فار دا سیک آف واٹ؟ اچھا، دوسری بات یہ ہے، اس میں کوئی شک نہیں کہ یہ جو پیسہ آیا ہے امپورٹنٹ بات ہے. مجھے بے نظیر صاحبہ کی ایک تقریر یاد آ گئی ہے کہ جس میں انہوں نے کہا تھا کہ اس حکومت کو، ریفرنس تھا میاں نواز شریف صاحب کی حکومت کو، کہ ان کو یہ جو پیسے دیے جا رہے ہیں وہ کیوں دیے جا رہے ہیں؟ کیونکہ ان لوگوں نے تو پاس میں بھی کیا تھا. ہمارا ایک جو کنسرن ہے وہ یہ ہے کہ اگر سٹیبلٹی نہ ہو، کسی ایک جگہ پہ سٹیبلٹی نہ ہو، آپ اگر وہاں پہ انویسٹمنٹ کرتے ہو یا وہاں پہ پیسہ ڈالتے ہو، وہ پیسہ وہاں پہ ٹکتا نہیں ہے، وہ بہہ جاتا ہے. اس کے لیے سب سے پہلے چیز یہ ہے کہ آپ اس جگہ کو سٹیبلائز کرو. اگر آپ سٹیپ 1 نہیں کرو گے، ڈائریکٹ سٹیپ 2 یا سٹیپ 3 پہ چلے جاؤ گے، آپ کا جو ہدف ہے وہ آپ کر نہیں سکو گے. اور یہ پاکستان کا بیسک مسئلہ ہے جو شروع سے آ رہا ہے، کیونکہ ہم لوگوں نے کبھی پرابلم کو سائنٹیفکلی یا ایویڈنس کے لحاظ سے نہیں دیکھا. میں ایک اور مثال دیتا ہوں. ہم لوگ کہہ رہے ہیں کہ جی یہ جو پینڈنسی آف کیسز ہیں، ہم نے کبھی یہ نہیں دیکھا کہ یہ پینڈنسی آف کیسز کی وجوہات کیا ہیں. اگر ہم کیس ویٹیج کو دیکھتے ہیں تو پھر ہمیں کیس ویٹیج کو دیکھنا پڑے گا کہ اس کا مطلب کیا ہے. میں مثال اس لحاظ سے دیتا ہوں کہ جو کرمنل کیس ہوتا ہے اس کو آپ 1 پوائنٹ دیتے ہیں، جو سول کیس ہوتا ہے اس کو 0.66 پوائنٹ دیتے ہیں، اور جس کو ہم دیوانی مقدمہ کہتے ہیں، جس کو ہم کمرشل سول کیس کہتے ہیں، اس کا 1.75 آپ اس کو ویٹیج دیتے ہو. پھر آپ دیکھتے ہو 3 کورٹ سے، تینوں کے اندر 100 کیسز ہیں، لیکن اس کی ڈسٹریبیوشن ایسی ہوتی ہے کہ ایک کورٹ کے اوپر کیس ویٹیج 85 ہوگا، دوسرے اوپر 65 ہوگا، اور ایک اوپر 175 ہوگا. پھر آپ دیکھتے ہو کہ ہمارا جو جوڈیشری سسٹم ہے اس میں جو ڈیلیز ہوتی ہیں، کبھی ایک وکیل نہیں آیا، کبھی دوسرا وکیل نہیں آیا، کبھی وکیل کا چھوٹا وکیل نہیں آیا، کبھی چھوٹے وکیل کے اس سے چھوٹا وکیل نہیں آیا، اور یہ ایڈجورنمنٹس ہوتی رہتی ہے. ان سب چیزوں کو جب آپ سٹڈی کرو گے تو آپ کو پتہ چلے گا کہ پرابلم کہاں ہے، پھر آپ اس پرابلم کو سالو کرو. لیکن اچھا، لیکن ابھی تو دیکھیں سینیٹر صاحب، ابھی تو ہم یہ دیکھ رہے ہیں کہ بینچ بنتا ہے اور ایک جسٹس منیر اختر صاحب جو ہیں بینچ میں بیٹھنے سے انکار کر دیتے ہیں، اور وہ کہتے ہیں جی وہ جو صدارتی آرڈیننس جاری ہوا ہے وہ مجھے اچھا نہیں لگتا. اور صدارتی آرڈیننس تو پہلے بھی جاری ہوتے رہے ہیں، ہمیشہ سے جاری ہو رہے ہیں. تو یہ ججز جو ہیں انہوں نے کچھ جو سیاسی معاملات ہیں اس کو اپنی انا کا مسئلہ کیوں بنایا ہوا ہے؟ سر اگر آپ کو یاد ہو، میرے خیال میں چیف جسٹس، پریزنٹ چیف جسٹس جسٹس قاضی فائز عیسیٰ صاحب کا اسی طریقے سے کوئی ایک وہ بیان بھی تھا، یا اسی طریقے سے کوئی ان کا وہ تھا کہ جو انہوں نے کیا کہہ سکتے ہیں. میں آپ کو بتا دیتا ہوں کہ انہوں نے جب کچھ ہی مہینے پہلے ایک کیس کی سماعت ہو رہی تھی تو انہوں نے کہا تھا کہ اگر آپ نے پریزیڈنشل آرڈیننس جاری کرنے ہیں تو پھر پارلیمنٹ کو بند کر دیں. اور انہوں نے یہ بھی کہا تھا کہ پریزیڈنشل آرڈیننس جاری کرنا پارلیمنٹ کی توہین ہے. لیکن میں تو یہی تو کہہ رہا ہوں کہ چیف جسٹس صاحب بھی ایسے بیان دیتے ہیں جو سیاسی بیانات ہوتے ہیں، اور منیب اختر صاحب بھی جو ہیں وہ سیاسی وجوہات کی بنا پر بینچ میں بیٹھنے سے انکار کر دیتے ہیں. حامد میر صاحب، بات یہ ہے کہ پہلا آپشن جو ہمارے پاس ہے، جو ہم میں سے کوئی نہیں کر رہا، ہم لوگ سب سیکنڈ آپشن کی طرف جا رہے ہیں، ریکنسائل کرنا چاہتے ہیں، لیکن ہم ٹروتھ کی طرف نہیں جانا چاہتے ہیں. اس ٹروتھ میں ہم سب بہت زیادہ غلطیاں کر رہے ہیں.
जब तक हम ट्रूथ के ऊपर नहीं जाएंगे, सच्चाई के ऊपर नहीं जाएंगे, आप रिकंसाइल कर नहीं सकते। जब आपका एक्चुअल बैंक अकाउंट नहीं आएगा, आप अपने अकाउंट्स को कैसे रिकंसाइल करेंगे? हमें सबसे पहले ये देखना पड़ेगा कि क्या है। और इसमें ये याद रखें कि इस वक्त हमारे जो जुडिशरी है, एक बात जो बात हुई थी अभी तारिक फजल साहब, उसको क्लियर करना चाहता हूं। हमारा मौक़िफ़ ये नहीं है कि जस्टिस मंसूर अली शाह, आप जस्टिस मंसूर अली शाह की हिस्ट्री देख लें। जब वो लाहौर हाई कोर्ट के चीफ जस्टिस थे, सबसे ज़्यादा उन्होंने पीटीआई के ख़िलाफ़ फ़ैसले दिए हैं। जब वो बेंचेस के वो बंदे थे, वो सबसे ज़्यादा उनके फ़ैसले पीटीआई के ख़िलाफ़ होते थे। हमारा सिर्फ एक चीज़ है कि जो भी नेक्स्ट जज है उसको दे दिया जाए। हाँ, उसका नाम अगर कोई है, हमने वो नाम ले लिया, लेकिन उसका नाम से ताल्लुक़ नहीं है, उसका ताल्लुक़ है कि नेक्स्ट सीनियर मोस्ट जज। ठीक है,